बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं फैयाज़ राजा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज। तो दोस्तों, बड़ी खबर, ब्रेकिंग न्यूज़ और आखिरकार दो सहाफ़ियों की भी शर्मनाक वीडियोस जारी कर दी गई। बहुत बड़ी खबर। और फौजी जर्नैल के बदनाम बेटे ने मरियम नवाज़ को फंसा दिया। नवाज शरीफ के पास ज़राए के मुताबिक अब भी 69 वीडियोस मौजूद हैं। ये तमाम तर तफसीलात इस अहम तरीन वीलाग में आपके सामने रखने जा रहे हैं। लेकिन उससे पहले कुछ बात करना चाहेंगे आपसे कि जनाब, आखिरकार मामलात बड़ी तेजी के साथ अपने अल्टीमेट एंड की जानिब बढ़ रहे हैं। इमरान खान के सियासी और सहाफ़ती मुखालफीन एक एक करके नंगे हो रहे हैं और उनके चेहरों से नकाब उतर रहे हैं। अल्लाह ताला की लाठी बेआवाज़ है और इमरान खान के लिए गड़े खोदने वाले बिलाखिर एक एक करके खुद ही इन गड़ों के अंदर गिरते जा रहे हैं। तो जनाब, मामला है दो सहाफ़ियों की शर्मनाक वीडियोस के सामने आने का, जिसके बाद ये जो सहाफ़ी हजरात हैं, नामनाद सहाफ़ी हजरात, होना तो इनको शर्म से पानी पानी चाहिए, हो जाना चाहिए, लेकिन इसके बावजूद नहीं मालूम कि क्यों ये अभी तक जो है वो अपने आप को सहाफ़ी कहलाने के ऊपर बज़िद हैं। हालांकि मुकम्मल तौर पर ये मुलाजिम साहब जो है वो साबित हो चुके हैं। पहली वीडियो है जनाब जो नजम सेठी, जो कि ख़ुद को पाकिस्तान का एक बहुत बड़ा इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिस्ट और चिड़िया वाला जर्नलिस्ट जो है वो गर्दानते हैं। उनकी एक अहम तरीन शर्मनाक वीडियो आपके सामने आई, उसकी तफसीलात जो हैं वो हम आपको बताते हैं। और दूसरा अहम तरीन मामला है तलत हुसैन की शर्मनाक वीडियो का। तलत हुसैन इस वीडियो में क्या फरमा रहे हैं, ये तफसीलात भी आपके सामने रखेंगे। लेकिन पहले एक और अहम तरीन और बड़ी डेवलपमेंट ये है वो आपके सामने रखने जा रहे हैं। वो जनाब ये है कि फौजी जर्नैल के, एक साबिक फौजी जर्नैल के बदनाम ज़माना बेटे मरियम नवाज़ के तर्जुमान मोहम्मद ज़ुबैर ने मरियम नवाज़ को फंसा दिया है। और ये बहुत बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ है। अब से थोड़ी देर पहले एक निजी टीवी चैनल के प्रोग्राम के अंदर जब उनसे सवाल किया गया मरियम नवाज़ और नवाज शरीफ के तर्जुमान मोहम्मद ज़ुबैर से, तो उनको जब ये कहा गया कि मरियम नवाज़ की मुसलसल 2 दिन से ऑडियो लीक्स जो हैं वो सामने आ रही हैं और लेटेस्ट जो ऑडियो लीक है उनकी, उस ऑडियो के अंदर वो जंग ग्रुप के सरबराह मीर शिकुर रहमान को जो है वो उनसे बात करने के हवाले से गुफ्तगू फरमा रही हैं। और इसके साथ साथ वो मियां आमर से अपनी गुफ्तगू भी किसी शख्स के साथ शेयर कर रही हैं, जिसके जवाब में तर्जुमान मोहम्मद ज़ुबैर ने हैरान कुन तौर पर यह बात तस्लीम कर ली कि जी जनाब, बिल्कुल ये जो वीडियो है, माफ़ कीजिएगा, ये जो ऑडियो है ये मरियम नवाज़ ही की है। अब एक बहुत बड़ा सवाल पैदा हो गया है। सवाल ये है कि मरियम नवाज़ के तर्जुमान, नवाज शरीफ के तर्जुमान मोहम्मद ज़ुबैर, जिन्होंने एक इतनी बड़ी बात एडमिट कर ली है, क्या वो मरियम नवाज़ को फंसाना चाह रहे हैं? मरियम नवाज़ से माजी की अपनी किसी बात का बदला लेना चाह रहे हैं? क्योंकि माजी में चंद दिन पहले, चंद रोज़ पहले, चंद हफ्ते पहले जब मोहम्मद ज़ुबैर के कुछ वीडियो क्लिप्स जो है वो शर्मनाक किस्म के वीडियो क्लिप्स जो है वो सामने आए, जिस पर पाकिस्तानी मीडिया ने इसलिए ज़्यादा बात नहीं की क्योंकि वो नवाज लीग से ताल्लुक़ रखते थे। अगर उनका ताल्लुक़ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ होता तो फिर शायद मीडिया का रवैया कुछ और होता। लेकिन उन वीडियो क्लिप्स के आने के बाद मरियम नवाज़ ने फौरी तौर पर यह कहा कि उनका मोहम्मद ज़ुबैर की ज़िंदगी के साथ कोई लेना देना नहीं है और मोहम्मद ज़ुबैर अब भी उनके तर्जुमान हैं। लेकिन इसके साथ साथ जो मरियम नवाज़ के करीबी ज़राए और जो मोहम्मद ज़ुबैर के करीबी ज़राए हैं, बैक वक्त दोनों की जानिब से इस किस्म के दावे भी सामने आते रहे कि ये जो वीडियोज़ हैं मोहम्मद ज़ुबैर की, ये इस किस्म के जो क्लिप्स हैं ये मरियम नवाज़ के पास महफूज थे और मरियम नवाज़ की जानिब से जारी किए गए। और यह भी दावा किया गया कि नवाज़ लीग के बहुत से रहनुमाओं के वीडियो क्लिप्स जो हैं वो उन्हें ब्लैकमेल करने के लिए मरियम नवाज़ और नवाज शरीफ के पास मौजूद हैं, जो कि वक्तन फ़वक्तन इन वीडियो क्लिप्स के ज़रिए अपने पार्टी रहनुमाओं को ब्लैकमेल करते हैं, उन्हें दूसरी सियासी जमातों में जाने से रोकने के लिए इस किस्म के वीडियो क्लिप्स जो हैं वो इस्तेमाल करते हैं। इससे पहले कि मैं तलत हुसैन और नजम सेठी की दो शर्मनाक 3 वीडियोज़ के हवाले से तफसीलात आपके सामने रखूं, यह भी ज़राए ने जो है वो दावा किया है कि नवाज शरीफ के पास मरियम नवाज़ की जानिब से वीडियोज़ जारी करने के तनाजुर में ही ये दावा जो है वो सामने आया है, क्योंकि कल की ये इतलात हमारे पास मौजूद थी कि शहबाज शरीफ जो मरियम नवाज़ के चचा हैं, उनके हवाले से भी मरियम नवाज़ के पास कुछ वीडियोस मौजूद हैं जिनको जारी करने की धमकी जो है वो किसी अहम मौके के लिए रख छोड़ी गई है। लेकिन बहरहाल उन तक ये कन्वे कर दिया गया है, जिसके बाद शहबाज शरीफ ने नवाज शरीफ से रब्ता भी किया था। अब ज़राए ने इस बात का दावा किया है
کہ نواز لیگ کے سربراہ نواز شریف جو اس ملک کے 3 مرتبہ کے وزیر اعظم رہ چکے ہیں، مبینہ طور پر یہ کہا جاتا ہے کہ ان کے پاس 69 کے قریب جو ویڈیو کلپس ہیں وہ اب بھی موجود ہیں، اور یہ ان کے پاس ایک پوری سیریز ہے، یہ ان کی پوری کلیکشن ہے، اور یہ کلیکشن ان کی پچھلے 40 سال کی جو سیاسی کیریئر ہے اس کا ہے۔ اور اس حوالے سے ذرائع کا یہ بھی دعویٰ کیا ہے کہ پاکستان کے 4 اہم ترین ادارے، جس میں پاکستانی اسٹیبلشمنٹ، پاکستانی عدلیہ، پاکستانی میڈیا اور پاکستانی بیوروکریسی کے لوگ شامل ہیں، ان تمام چاروں اداروں سے جہاں پر شریفانہ سرمایہ کاری موجود ہے شریفوں کی، ان سے متعلقہ ہیں یہ 69 ویڈیوز۔ اور آئندہ آنے والے جو دن ہے، خاص طور پہ جو دسمبر کا مہینہ ہے، اس حوالے سے مزید بھی ہماری تحقیقات جو ہیں وہ جاری ہیں، اور دسمبر کے مہینے میں اس حوالے سے مزید کئی ویڈیوز ہم جو ہے وہ آپ کے سامنے رکھ رہے ہیں ان آڈیو ویڈیو لیکس کے حوالے سے، کہ جو پوری ایک آرکائیو جو ہے وہ نواز لیگ کے سوشل میڈیا سیل تک جو ہے وہ پہنچائی جاتی ہے، کس طرح سے یہ محفوظ ہے پورا ڈیٹا نواز شریف اور مریم نواز کے پاس، جو کہ انہوں نے شہباز شریف حمزہ شہباز کے ساتھ بھی شیئر نہیں کر رکھا، صرف اور صرف ان دونوں باپ بیٹی کے درمیان جو ہے وہ یہ سارا معاملہ ہے۔ اور نواز شریف کے پاس کون سے 69 ایسے جو ہیں وہ آڈیو اور ویڈیو کلپس ہیں کہ جن کو جاری کر کے نواز شریف تکنیکی بنیادوں پر، مریم نواز تکنیکی بنیادوں پر پاکستانی عدالتوں سے انصاف حاصل کرنا چاہتے ہیں۔ یہ جو بلی ہے یہ تھیلے سے باہر آنے کے لیے تیار ہے آئندہ 4 ہفتوں کے اندر۔ تو جناب اب بات کر لیتے ہیں 2 شرمناک ترین ویڈیوز جن کے متعلق بعض لوگوں کا یہ دعویٰ ہے کہ یہ ویڈیوز ان دونوں اینکرز کی جانب سے اس لیے ریلیز کی گئیں، اس لیے جاری کی گئیں کیونکہ ان ویڈیوز کے پیچھے بھی چند ویڈیوز ہیں۔ کچھ لوگوں کا یہ دعویٰ ہے کہ آپ کو نجم سیٹھی ہوں، طلعت حسین ہوں، حامد میر ہوں، سہیل وڑائچ ہوں، نصرت جاوید ہوں، یا دیگر اس قسم کے نام نہاد سینئر دانشور صحافی حضرات ہوں، ان کی جانب سے عمران خان کے خلاف جو بغض کا مظاہرہ کیا جاتا ہے، اس کی بنیاد دراصل وہ 69 کے قریب آڈیو اور ویڈیو کلپس ہیں جو کہ شریف مافیا کے پاس ان صحافیوں کے، مبینہ طور پر ان صحافیوں کے جو ہیں وہ محفوظ ہیں، اور انہی آڈیو اور ویڈیو کلپس کے ذریعے ان صحافیوں کو بلیک میل بھی کیا جاتا ہے، اور ماضی میں یہ جو صحافی شریف مافیا سے یا نواز شریف سے فوائد حاصل کر چکے ہیں، چاہے وہ فوائد نوکری کی سینس میں ہوں، پلاٹ کی سینس میں ہوں، پرمٹ کی سینس میں ہوں، پیسے کی سینس میں ہوں، لفافوں کی سینس میں ہوں، اشتہارات کی سینس میں ہوں، ان تمام کے حوالے سے جو آڈیو اور ویڈیو ریکارڈ ہے وہ شریف مافیا کے پاس موجود ہے، اور یہی وہ ریکارڈ ہے جو کہ ان صحافیوں کو اس بات پر مجبور کرتا ہے کہ وہ عمران خان کے خلاف بالکل آخری حد تک چلے جائیں۔ اب میں ان 2 ویڈیوز کا آپ کے سامنے ذکر کرتا ہوں۔ ایک ویڈیو نجم سیٹھی کی وہ ہے جو کہ ایک ٹی وی پروگرام کے اندر نیشنل ٹی وی کے اوپر بیٹھ کر وہ یہ کہتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، جس حوالے سے ہم نے پہلے بھی بات کی، یہ کہتے ہوئے نظر آ رہے ہیں کہ عمران خان کو عہدے سے اتارنے کے لیے بہت بڑی گڑبڑ کرنی ہوگی، تشدد جو ہے وہ اپنانا ہوگا، تشدد کرنا ہوگا۔ ان کا یہ کہنا تھا کہ نہ صرف جو ہے وہ گملے توڑنے ہوں گے بلکہ سر بھی توڑنے ہوں گے، اور ان کا یہ ماننا ہے کہ عمران خان کو جو ہے وہ امن و امان کی صورتحال جب تک خراب نہیں کر لی جاتی اس وقت تک جو ہے وہ ان کے عہدے سے اتارنا انتہائی مشکل ہوگا۔ اور اس حوالے سے انہوں نے پی ڈی ایم کی ناکامی تسلیم کرتے ہوئے یہ بھی کہا کہ پی ڈی ایم کو بالکل پوائنٹ آف نو ریٹرن کے اوپر جانا ہوگا۔ اس کے بعد نجم سیٹھی کے بعد طلعت حسین کی جانب سے بھی ایک شرمناک ویڈیو کلپ جو ہے وہ سامنے آیا، اپنے ویلا کے اندر وہ بھی یہ بات فرما رہے ہیں کہ کچھ نہ کچھ ایسا بڑا ضرور کرنا ہوگا، بہت بڑا ہنگامہ یا پھر بہت بڑی بغاوت کہ جس کے نتیجے میں موجودہ جو نظام ہے اس کو ختم کر دیا جائے۔ آپ ذرا سوچئے کہ یہ نام نہاد صحافی، نام نہاد دانشور جو بظاہر آپ کو ملک میں آئین اور قانون اور جمہوریت کی مضبوطی کے حوالے سے بڑے بڑے دعوے کرتے ہوئے نظر آتے ہیں، انقلاب کے نعرے لگاتے ہیں، کس طرح سے وہ پاکستان کی ایک منتخب آئینی، قانونی اور جمہوری حکومت کو جو کہ وزیر اعظم عمران خان کی صورت میں ملک کے اندر موجود ہے، کس طرح سے اس کو ہٹانے کے لیے کوئی بھی غیر آئینی اور غیر قانونی طریقہ اپنانے کے لیے تیار ہیں، اور بارہا نہ صرف وہ پی ڈی ایم کو پرووک کر چکے ہیں، عوام کو بھی بار بار یہ کہہ رہے ہیں، بلکہ بعض اوقات تو وہ پاکستانی عدلیہ اور پاکستانی اسٹیبلشمنٹ کی جانب بھی یہ منتیں کرتے ہوئے نظر آتے ہیں، ان کو بھی یہ کہتے ہوئے نظر آتے ہیں کہ کسی نہ کسی طریقے سے جو عمران خان کی موجودہ آئینی، قانونی اور جمہوری حکومت ہے اس کو ختم کر دیا جائے۔ آپ یہاں سے اندازہ لگا سکتے ہیں کہ آئین، قانون اور جمہوریت کے ساتھ ان لوگوں کا کتنا پیار ہے۔ بہرحال معاملہ جناب وہی ہے کہ نواز شریف کے پاس موجود 69 ویڈیوز کا سٹاک
तलत हुसैन, हामिद मीर, नजम सेठी, सुहेल वड़ैच, नुसरत जावेद और इन जैसे दीगर कई लोगों को इस बात पर मुसलसल मजबूर उसने किए रखा है कि वो इमरान खान के बुग़्ज़ में मुब्तला होकर मौजूदा सिस्टम को ख़त्म करने के हवाले से अपना किरदार जो है वो अदा करते रहें, लेकिन इंशाअल्लाह ताला उनको मुकम्मल तौर पर नाकामी होगी। अपना बहुत ख्याल रखिएगा, दुआओं में याद रखिएगा। नई वीडियो के साथ जल्द आपकी खिदमत में हाजिर होंगे। अल्लाह ने के बाद।